उस्ताद ज़ौक़ का एक शेर आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। बाकी सुखन से नाम क़यामत तलक है ज़ौक़, औलाद से रहे यही दो पुश्त चार पुश्त है। दारा शिकोह ने फ़ारसी में कई किताबें और रिसाले लिखे हैं, जिनमें सबसे मशहूर मजमुउल बहरैन है। इसके अलावा सफ़ीनतुल औलिया, सकीनतुल औलिया, हसनातुल आरिफीन, रिसाला हक़नुमा वगैरह। वाग्मय पत्रिका के तमाम ज़िम्मेदारों को मेरा सलाम है। आज आपके प्रोग्राम में शामिल होने की सआदत हासिल हुई है और आपने जो मौजू दिया है उस पर जहाँ तक मेरी मालूमात हैं और जहाँ तक मैंने कुछ मुतालिया किया है वो आपकी खिदमत में आपके साथ शेयर करने के लिए हाजिर हूँ। उस्ताद ज़ौक़ का एक शेर आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। बाकी सुखन से नाम क़यामत तलक है ज़ौक़, औलाद से रहे यही दो पुश्त चार पुश्त। इस शेर में जो मानवियत पोशीदा है वो ये है कि सुखन का लफ्ज़ यहाँ पर जो उस्ताद ज़ौक़ ने इस्तेमाल किया है वो बड़े वसी माने में इस्तेमाल किया है। इसके मतलब और माना में अगर हम जाएं तो शेर व शायरी भी ले सकते हैं। सुखन के माना शेर और शायरी। उसके अलावा आपकी कृतियाँ, आप जिस मैदान में ऐसा काम जो इंसान के न रहने के बाद भी याद किया जाए। बाकी सुखन से नाम क़यामत तलक है ज़ौक़, औलाद से रहे यही दो पुश्त चार पुश्त। तो औलाद के बारे में है कि दो पुश्त होगी, ज़्यादा से ज़्यादा चार पुश्त होगी। उसके बाद कौन याद रखता है और कौन भुला देता है। आज हम सैकड़ों साल पुरानी तहज़ीब, तारीख़, तमद्दुन के बारे में, अदब के बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो अगर ये कृतियाँ ना होती, ये आसार ना होते तो ना तो हमें उनके लिखने वालों का पता चलता और ना हम उन कृतियों में, उन किताबों में, उन ग्रंथों में, उन तसानीफ़ में क्या कुछ है उससे कुछ फ़ायदा उठा सकते थे। तो इसको हम लोग कहते हैं औलाद मानवी। जो किताबें, जो चीज़ें, जो लोग लिखते हैं, शायरी करते हैं, ये औलाद मानवी है। ये इंसान रहे न रहे लेकिन ये बाकी रहती है और आने वाले लोगों को इसके लिखने वाले की याद दिलाती रहती है। अब हिंदुस्तान की जहाँ तक मुश्तरका तहज़ीब और सक़ाफ़त की बात है तो इसमें अरबी, फ़ारसी, उर्दू और यहाँ की दीगर ज़बानों ने बड़ा रोल अदा किया है। उर्दू हो या फ़ारसी शायरी या नस्र निगारी या अरबी, सब में यहाँ के गैर मुस्लिमों ने जो खिदमात की हैं उनका इहाता किसी एक गुफ्तगू में करना न सिर्फ ये कि मुश्किल है बल्कि मुहाल भी है। इस जदीद ज़बान में, यानी अगर हम उर्दू की बात करें तो आपको मालूम ही है कि उर्दू हमारी भारतीय भाषा है, इसी सरज़मीन में पैदा हुई है और यहीं पली बढ़ी और परवान चढ़ी है। तो ऐसे में इसे हम किसी और से जोड़ नहीं सकते हैं। हम इसके बारे में जानते हैं कि बाज़ लोग कहते हैं कि मुसलमानों की ज़बान है। जी नहीं,
یہ ہندوستان کی زبان ہے اور ہندوستانیوں کی زبان ہے. شاید اگر غور سے دیکھا جائے تو اندازہ ہوگا کہ یہ اس کھڑی بولی یا ہندوی کی ایک شاخ ہے جو صدیوں تک دہلی اور میرٹھ کے اطراف میں بولی جاتی تھی، اور بقول ڈاکٹر رام بابو سیکسینا یہ بھاشا جس کو مغربی ہندی ویسٹرن ہندی کہنا بجا ہے اردو کی اصل اور ماں سمجھی جا سکتی ہے. سچ یہ ہے کہ اردو ایک مخلوط یا مکسڈ زبان ہے. جان گل کرسٹ نے 1787 میں سب سے پہلے اردو زبان کے لیے ہندوستانی کا نام استعمال کیا. اس کے دوسرے ناموں میں اردو معلی اور ریختہ بھی ہے. اردو معلی کا لقب شاہ جہاں بادشاہ نے دیا تھا، جبکہ ریختہ کے معنی ملی جلی زبان، یعنی جس میں مقامی یا دیسی زبان کے ساتھ فارسی الفاظ کا. تو یہاں ریختہ کا استعمال کر کے بتایا ہے غالب نے کہ اردو کا ہی ایک یہ نام ہے. اردو کے الف با یا الفابیٹس وہی ہیں جو فارسی یا عربی کے ہیں، لیکن ہندوستانی ہونے کی وجہ سے ٹ، ٹھ، ڈ، ڈھ، ڑ، ڑ جیسے حروف اس میں اضافہ کیے گئے. امیر خسرو کو اردو والے اردو کا اور ہندی والے ہندی ہیں، اور یہ سب ان کی پہیلیوں، مقرنیوں اور دوہوں وغیرہ کی وجہ سے ہے. امیر خسرو ہی پہلے ایسے شاعر ہیں جنہوں نے ہندوستان اور یہاں کی مختلف اشیاء کو اپنی شاعری میں بھرپور طریقے سے اجاگر کیا ہے. اس بارے میں ہم آگے بھی گفتگو کر سکتے ہیں. جہاں تک غیر مسلموں کی ادبی خدمات کا تعلق ہے، یعنی انہوں موضوع ہے اور اس پر ایک گفتگو میں بات کو تمام نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس کی وسعت کو دیکھتے ہوئے کام بھی کیا ہے. جیسے اردو شعراء کا حصہ، اردو کے ہندی شعراء، ہندوؤں میں اردو، نوابی عہد کے ہندوؤں کا فارسی ادب میں یوگدان، تذکرہ ہندو شعراء بہار، اور ڈاکٹر سید عبداللہ کی سب سے مشہور کتاب ہے اس موضوع پر، ادبیات فارسی میں ہندوؤں کا حصہ. اس کی اہمیت تاریخ ملک رہا ہے. کبھی سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا. پرانی تہذیب و تمدن اور ادب و فلسفہ میں ہمارے ملک کے نمایاں اور حیرت انگیز کارنامے رہے ہیں. مشترکہ کلچر کے فروغ کی جہاں تک بات ہے، اس کا سلسلہ دراصل مغلیہ سلطنت سے ہی بڑے پیمانے پر دیکھنے کو ملتا ہے، لیکن اس سے پہلے کی حکومتوں میں بھی جا بجا ایسی چیزیں دیکھنے کو مل جاتی ہیں، جیسے کشمیر میں زین العابدین کی حکومت میں، سلطان فیروز شاہ تغلق اور سکندر لودھی وغیرہ کے دور حکومت میں سنسکرت کتابوں کے فارسی میں ترجمے کرائے گئے. لیکن سب سے زیادہ کام اکبر کے دور میں ہوا. اکبر نے یہاں کے لوگوں سے رشتے جوڑ کر اگر ایک طرف اپنی حکومت کے پایوں کو مضبوطی عطا کی، تو دوسری طرف دو قوموں کی تہذیب اور فارسی زبان کی ترویج کی راہیں بھی آسان کی. اس دورہ صدیوں تک رہا. نتیجے میں فارسی کی جڑیں یہاں کی زمین میں اتنی گہری پیوست ہیں کہ آج بھی یہاں کا کوئی کتاب خانہ، لائبریری، چاہے وہ سرکاری ہو یا ذاتی، شخصی، میوزیمز، آرکائیوز وغیرہ میں بڑی تعداد میں فارسی کی قلمی کتابیں، پانڈولیپیاں ملتی ہیں، جن کی ابھی پورے طور پر کیٹلاگنگ بھی نہیں ہو سکی ہے. یہی حال فرمانوں کا ہے. لاکھوں کی تعداد میں یہ فرمان ان کتاب خانوں اور میوزیموں اور آرکائیوز میں موجود ہیں. یہ بھی دھیان رہے کہ اکبر کے وزیر ٹیکس راجہ ٹوڈرمل نے بخشی یعنی تنخواہ بانٹنے والا، دفتردار یعنی اکاؤنٹنٹ، پیشکار یعنی سیکریٹری یا پرسنل اسسٹنٹ وغیرہ عہدوں پر ناگروں کو ہی
रखा जाता रहा। उर्दू और फ़ारसी का जो अदब है, जिसमें गैर मुस्लिमों की जो अजीम खिदमात हैं वो बेपनाह हैं। कोई ऐसा मौजू नहीं है, मसलन वो अदब के जो मौज़ूआत हैं, तज़किरा नवीसी है, तारीख़ नवीसी है, शायरी है, शायरी की भी बेपनाह शिक़ें हैं। उसके अंदर उन्होंने गज़ल के अलावा मसनवी है, मरसिया है, आपके नज़्म है, कता है, रुबाई है, हर सिन्फ में इन हज़रात ने ज़बरदस्त खिदमात अंजाम दी हैं। बड़े मशहूर शायर हैं नज़ीर अकबर आबादी। इनकी शायरी पूरी तरह से हिंदुस्तानियत की अक्कास है। आप इनके यहाँ जिंदगी में नज़र आती हैं, इनकी शायरी में नज़र आती है। और हम कह सकते हैं कि नज़ीर खालिस हिंदुस्तानी शायर हैं, जिनकी शायरी में पूरा हिंदुस्तान अपने पूरे रंगो रूप और पूरी रवादारी के साथ जलवागर हुआ है। उन्होंने अवाम के साथ ज़िंदगी गुजारी और उनकी बोली ठोली को अपनी शायरी में ऐसे पिरोया है जैसे मोती पिरोई जाती है। रंग बिरंगे मोतियों को एक जगह पिरोया जाए तो वो कितने भले और रोचक लगे। ये हुए राम बाबू सक्सेना ने बड़ी उम्दा बात लिखी है। नज़ीर की सबसे बड़ी सिफत यह है कि वो मामूली चीज़ों के बयान में ऐसी दिलचस्पी पैदा कर देता है जो दूसरों के यहाँ आला मज़ामीन में भी नहीं पाई जाती। काफ़ी काम गैर मुस्लिम स्कॉलरों ने किए हैं, वो हमारे लिए बहुत अहमियत रखते हैं, क्योंकि एक दूसरे के मजहबी अक़ीदों और मान्यताओं के बारे में जानने के लिए ज़रूरी है कि हम एक दूसरे की मजहबी या धार्मिक किताबों के बारे में भी जानें। इस सिलसिले में चंद नाम पेश करता हूँ। अय्यर CP रामास्वामी, इनकी किताब है फेजेस ऑफ रिलीजन एंड कल्चर, बम्बई से 1949 में छपी थी, लाइब्रेरी में मौजूद है। अवस्थी विनय कुमार, कुरान शरीफ तफसीर मजीदी, लखनऊ से 1983 में छपी थी। विनोबा भावे द इसेंस ऑफ कुरान, वाराणसी से 1962 में। मगन लाल इथिक्स ऑफ द कुरान, बड़ौदा से 1977 में। आचार्य चतुर्सेन, भारत में इस्लाम, दिल्ली से 1949 में। बाबा गोविंद दास, मीनिंग ऑफ स्पिरिट ऑफ इस्लाम, जयपुर से 1942 में। राम प्रिय शर्मा जी ने, जो अभी हाल ही में उन्होंने संस्कृत में कुरान का तर्जुमा किया है। धर्मेंद्र नाथ हैं, उन्होंने शायर हैं, रहे हैं, गुज़र गए अभी। तो जैसा कि मैंने कहा कि हिंदू हजरात ने, गैर मुस्लिम हजरात ने उर्दू शायरी को परवान चढ़ाने में जो रोल अदा किया है उसका अहाता बहुत मुश्किल है। बड़ी खिदमात हैं उनकी, किसी भी तरह से मुसलमान शायरों की से कम नहीं है। तो इसमें एक नाम धर्मेंद्र नाथ का भी है। उन्होंने जितने गैर मुस्लिम शायरों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नातें कही हैं, उन तमाम नातों को यकजा करके हमारे रसूल के नाम से एक बड़ी ज़ख़ीम किताब तैयार की। इसी तरह उन्होंने गैर मुस्लिम शायरों का वो कलाम जो उन्होंने इमाम हुसैन को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए लिखा है, हमारे हुसैन के नाम से जमा किया है। एक किताब का ज़िक्र और करना चाहूँगा, वो हमारी तहज़ीब और तमद्दुन पर इस्लामी तहज़ीब और तमद्दुन का क्या, डॉक्टर ताराचंद की ये किताब इन्फ्लुएंस ऑफ इस्लाम ऑन इंडियन कल्चर, पढ़ें। एक ईरानी तालिबा थी जिसका नाम है नरगिस जाबरी नसब। इसने जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से फ़ारसी के हिंदू नात गो शोरा की मनक़बत गोई पर PhD की है 2007 में। तो ये वो चीज़ें हैं जिसे आम आदमी को वाक़फ़ियत होनी चाहिए। अब देखिए, कल की गुफ्तगू में मलिक मोहम्मद जायसी का नाम आया। उनकी मशहूर किताब पद्मावत
कल उसका जिक्र आया था। जायसी ने इसके अलावा अखरावट भी लिखी थी, लेकिन उसकी शोहरत का सबब पद्मावती है जो अवधी भाषा में है, लेकिन फ़ारसी लिपि में मिलती है, अगरचे अब हिंदी में भी छप गई है। यहाँ ये भी बताते चले कि हुसैन गजनवी ने इसे फ़ारसी नज़्म में, राय गोविंद मुंशी ने फ़ारसी नसर में, और मीर ज़ियाउद्दीन इबरत और ग़ुलाम अली इशरत बरेलवी ने उर्दू नज़्म में इसे तर्जुमा किया है। इसके तर्जुमे बंगला ज़बान में भी मिलते हैं। मुग़ल दौर में जो कारनामे अंजाम दिए हैं संस्कृत के हवाले से या उसके फ़ारसी तर्जुमे के हवाले से, उसमें एक बड़ा अहम नाम है दारा शिकोह का। मुग़ल शहज़ादा दारा शिकोह शाहजहाँ का बड़ा बेटा था। वो फ़ारसी और संस्कृत के अलावा इस्लामी उलूम और वेदांत का भी माहिर था। फ़ारसी शायरी से भी उसे बड़ी दिलचस्पी थी और क़ादरी तखल्लुस करता था। उसका दीवान भी छप चुका है। उसकी इल्मी काबिलियत और सूफियाना तर्ज़ ज़िंदगी का ज़िक्र तमाम किताबों में मिलता है। दारा शिकोह ने फ़ारसी में कई किताबें और रिसाले लिखे हैं, जिनमें सबसे मशहूर मजमुउल बहरैन है। इसके अलावा सफ़ीनतुल औलिया, सकीनतुल औलिया, हसनातुल आरिफीन, रिसाला हक़नुमा वग़ैरह उसकी अहम किताबें हैं। मजमुउल बहरैन का मतलब होता है दो समंदरों का मिलाप। अकबर ने अपने ज़माने के दो बड़े मज़ाहिब हिंदुइज़्म और इस्लाम को मिलाने की जो कोशिश शुरू की थी, दारा ने मजमुउल बहरैन लिखकर उस काम को मुकम्मल किया। हिंदू मत और इस्लाम के दरमियान की बारीकियों को गैर मामूली समझ और हिंदू मत की किताबों की वसी मालूमात से वो इस नतीजे पर पहुंचा था कि दोनों मज़ाहिब के मानने वालों को उनको एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए और आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए, यानी सद्भावना का मुजाहरा एक दूसरे को करना चाहिए। ये किताब मजमुउल बहरैन इतनी पसंद की गई कि 1929 में डॉक्टर महफूजुल हक ने अंग्रेज़ी तर्जुमा के साथ इसे शाया किया। मजमुउल बहरैन का संस्कृत तर्जुमा समुद्र संगम के नाम से छपा और बाबूलाल शुक्ल ने हिंदी में अनुवाद भी किया। बाबूलाल शुक्ल ने जो हिंदी अनुवाद किया उसमें संस्कृत टेक्स्ट और हिंदी अनुवाद दोनों हैं। जगन्नाथ पाठक जी ने भी संस्कृत मतन से हिंदी अनुवाद किया। इनकी किताब में फ़ारसी मतन भी है। अतहर अब्बास रिजवी ने फ़ारसी से हिंदी तर्जुमा किया और 1962 में लखनऊ से वो तर्जुमा छपा। डॉक्टर रामा चौधरी का इंग्लिश तर्जुमा 1956 में कलकत्ता से छपा। उर्दू में भी इसके कई तर्जुमे हुए हैं। हाल ही में प्रोफेसर तलहा रिजवी बर्क का उर्दू तर्जुमा NCPUL दिल्ली ने छापा है। अब हम आहिस्ता आहिस्ता दिलचस्प अपनी गुफ्तगू को दिलचस्प बनाने के लिए कभी उर्दू और कभी फ़ारसी की तरफ रुजू करते रहेंगे और आगे इसी तरह से गुफ्तगू हमारी बढ़ती रहेगी। उर्दू और हिंदी के एक ज़बरदस्त लेखक मुंशी प्रेमचंद हैं, जिन्हें हम उपन्यास सम्राट कहते हैं। उर्दू या हिंदी बतौर सब्जेक्ट उन्होंने नहीं पढ़ा था। BA में उनका सब्जेक्ट हिस्ट्री, फ़ारसी और अंग्रेज़ी था। उर्दू, हिंदी या हिंदुस्तानी तो उनकी मादरी ज़बान थी। लेकिन उनके लेखों पर नज़र डालिए तो पता चलेगा कि उन्होंने फ़ारसी के मौज़ूआत या विषयों जामी और दीगर मौज़ूआत पर जो फ़ारसी के मज़ामीन हैं, फ़ारसी के विषय हैं, उन्होंने बड़े अच्छे मज़ामीन या लेख लिखे हैं। कहने का मकसद ये है कि वो साझी विरासत को बहुत अच्छी तरह समझते थे। न सिर्फ समझते थे बल्कि अपनी लेखनी में हिंदुस्तानी मुश्तरका समाज की जो तस्वीर कशी की है और हमारे समाज के जिन छोटे से छोटे और बड़े से बड़े मसाइल को अपनी कहानियों और नावलों में उठाया है
اور اجاگر کیا ہے اس سے ہم سب پوری طرح واقف ہیں۔ انہوں نے عام لوگوں میں دیش بھکتی کی بھاوناؤں کو جگا کر آزادی کے حصول کے لیے انہیں کھڑا کرنے کی جو کوشش کی ہے وہ قابل تعریف ہے۔ ناول یہ ڈرامہ سنا نام کربلا کا، لیکن آپ کو یہ جان کر حیرت نہیں ہونی چاہیے کہ منشی پریم چند نے جب کربلا نامی ڈرامہ لکھا تو دیا نارائن نگم نے، جو ان کے بڑے قریبی دوست تھے، اور منشی پریم چند کو در واقع دیا نارائن کہ آپ نے یہ ڈرامہ کربلا کیوں لکھا ہے؟ تو پریم چند نے جواب دیا، حضرت امام حسین کا حال پڑھا، ان سے عقیدت ہوئی، ان کے ذوق شہادت نے مفتون کر لیا، جس کا نتیجہ یہ ڈرامہ ہے۔ ذوق شہادت یعنی شوق شہادت، اور مفتون کے معنی عاشق یا شیدا کے ہیں۔ پریم چند نے امام حسین کی شخصیت اور شیش رچنائیں میں دیوناگری 7ویں صدی ہجری کے مہان ایرانی کوی شیخ سعدی کے کارناموں سے پربھاوت ہو کر ایک چھوٹی سی پستک مہاتما شیخ سعدی ہندی میں لکھی تھی۔ یہ 1917-18 میں سب سے پہلے پستک بھنڈار کلکتہ سے پرکاشت ہوئی تھی، جس کے پریچے میں انہوں نے خود لکھا ہے کہ شیخ سعدی کی گننا ان مہاتماؤں میں ہے جن کے وچاروں کا پربھاؤ کیول ایران ہی پر نہیں ورن سمست سنسار پر پڑا ہے۔ انہوں نے پریم چند نے ہندی بھاشیوں کے لیے سعدی پر قلم اٹھایا، اور سعدی کے بارے میں جو کچھ لکھا ہے وہ پریرنا دائک ہے۔ انہوں نے بڑی محنت سے سعدی کے ایسے شعر بھی تلاشے ہیں جن کا ہو بہو ترجمہ ہماری بھاشا میں ملتا ہے۔ ایک مثال پیش کر رہا ہوں۔ سعدی کا فارسی کا ایک مشہور شعر ہے، ہر کجا چشمئی بود شیریں مردمو مرغو مور گرد آئے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جہاں کہیں میٹھے پانی کا چشمہ یا جھرنا ہوتا ہے وہاں آدمی، چرند، پرند سب جمع ہو جاتے ہیں۔ اب یہ دوہا پڑھیے جسے پریم چند نے ڈھونڈ کر کے کوٹ کیا ہے۔ ومل مدھر جل سوں بھرا جہاں جلاشے ہوئے، پشو پکشی ارو ناری نر جات تہاں سب ہوئے، جات تہاں سب ہوئے۔ لہذا پریم چند کی کہانیوں بلکہ لیکھنی میں کون سا ایسا وشے ہے جس پر اس دور کے اعتبار سے روشنی نہ پڑتی ہو؟ پریم چند کا نام آیا تو کچھ اور غیر مسلم کہانی کاروں کا نام لے لیا جائے جنہوں نے اپنے افسانوں میں ساجھی وراثت کے کسی نہ کسی پہلو یا گوشے کو اجاگر کرنے کی کوشش کی۔ اس میں سدرشن ہیں، کرشن چندر ہیں، راجندر سنگھ بیدی ہیں، اپیندر ناتھ اشک ہیں، رام لال ہیں، وشیشر پردیپ ہیں، جوگیندر پال ہیں، رامانند ساگر ہیں، بلراج مہندرا ہیں۔ خود ناصرہ شرما جی کے یہاں یہ وشے بڑی ویاپکتا سے اٹھایا گیا ہے۔ ماضی اور حال کے اور بھی افسانہ نگار ہیں جنہوں نے ہماری مٹی، ہمارے ملک اور یہاں کی فضا کی سچی اور اچھی ترجمانی کی ہے۔ اردو اور فارسی کے محققین اور ناقدین میں جنہوں نے آلوچناتمک کتابیں لکھی ہیں یا شودھ کارج کیے ہیں ان میں ڈاکٹر تارا چند ہیں، راہل سانکرتائن، مولوی مہیش پرساد، مالک رام، بھگوت سروپ، سدا رنگانی، گیان چند جین، حکم چند نیر، امرت لال عشرت، گوپی چند نارنگ، شانتی رنجن بھٹاچاریہ، تارا چرن رستوگی، کالی داس گپتا رضا، ہیرا لال چوپڑا اور ان کے بیٹے، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جن کا نام یاد آتا گیا آپ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ اسی طرح اردو کے طنز و مزاح نگاروں میں آپ دیکھیے پنڈت رتن ناتھ سرشار کا نام سر فہرست ہے۔ فسانہ آزاد کس نے نہ پڑھا ہوگا۔ تو کنہیا لال کپور ہیں، نریندر لوتھر ہیں۔ پریم چند اور ان کے ساہتیہ پر جن لوگوں نے کام کیا ہے وہ بھی اس قابل ہیں، اور ان پر بھی لوگوں نے کام کیا ہے، جیسے آپ کے خود مانک ٹالا ہیں، گوئنکا جی ہیں، ڈاکٹر پردیپ جین ہیں، مدن لال ہیں، اور
अमृत राय की किताब भी है उस पर। हमारी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में ये हुकुमचंद नैयर और प्रोफेसर अमृतलाल इशरत साहब का नाम हमारे सामने आया है, तो मैं मौलवी महेश प्रसाद का जिक्र किए बगैर नहीं रह सकता। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के शोबा अरबी, फ़ारसी और उर्दू से आप वाबस्ता थे, असिस्टेंट प्रोफेसर थे। वो पहले हिंदू थे जिन्होंने ओरिएंटल कॉलेज लाहौर से अरबी में मौलवी आलिम फाजिल की डिग्रियां हासिल की थी। 1915 में राहुल सांकृताइन जब लाहौर गए और वहाँ अरबी तालीम की हालत देखी जो बहुत अच्छी थी, तो मौलवी साहब को ख़त लिखकर लाहौर आकर अपनी अरबी तालीम मुकम्मल करने का मशवरा दिया। मौलवी साहब 1916 में लाहौर चले गए और 4 साल वहाँ रहकर मौलवी आलिम फाजिल की डिग्रियां हासिल की। इसी मुनासिबत से वो अपने नाम के साथ आलिम फाजिल लिखा करते थे। उन्होंने आलिम फाजिल बुक डिपो भी कायम किया था। मौलवी साहब आर्या समाजी होने के अलावा उर्दू, अरबी, फ़ारसी के बड़े ज्ञानी थे। ख़ासकर गालिब शनासी के मैदान में उनका काम बड़ी अहमियत का हामिल है। उन्होंने 2 जिल्दों में खतूत गालिब की तारीख़ वार जमा आवरी की और पहली जिल्द 1941 में हिंदुस्तानी एकेडमी इलाहाबाद से शाया हुई। दूसरी जिल्द 1962-63 में मालिक राम साहब की कोशिशों से छपी। हिंदुस्तानी एकेडमी ने मौलवी साहब के तैयार करदा खतूत गालिब को हिंदी में गालिब के पत्र के नाम से 2 जिल्दों में छापा है। उनकी किताबें तो और हैं, लेकिन 2-3 का जिक्र मैं खुसूसी तौर पर करना चाहूँगा। एक किताब उनकी है अरबी काव्य दर्शन। ये किताब बम्बई से 1921 में 154 सफ़हात में पृष्ठ में छपी थी। इसमें हिंदी में अरबी अदब की, अरबी साहित्य की संक्षिप्त तारीख़ या इतिहास या परिचय और अरबी शायरों के कलाम का नमूना दिया गया है। मौलवी साहब का दूसरा काम जिसका जिक्र मैं करना चाहूँगा वो उनका ईरान का सफ़रनामा है, जिसे उन्होंने 1930 में हिंदी में मेरी ईरान यात्रा के नाम से प्रकाशित किया था। ये किताब भी उन्होंने आलिम फाजिल बुक डिपो लंका वाराणसी से छापी थी। इसका दूसरा एडिशन 1950 में और तीसरा 2012 में उनकी बेटी डॉक्टर कला श्रीवास्तव ने पहले एडिशन की बुनियाद पर इसे छापा था। मैंने 2013 में इसी नाम से यानी मेरी ईरान यात्रा के नाम से इसे उर्दू में तर्जुमा करके छापा। ये किताब 11 बाब या चैप्टर्स में है और 11 ही ज़मीमें या अपेंडिक्स इसमें है। मौलवी साहब ने ये सफ़रनामा हिंदी में क्यों लिखा? वो चाहते तो उर्दू में भी लिख सकते थे। तो इसका जवाब यही है कि उन्होंने न सिर्फ ये सफ़रनामा ही लिखा है, चंद एक चीज़ों को छोड़कर ज़्यादातर उन्होंने जो भी इल्मी काम किया है लेखनी का, वो ज़्यादातर हिंदी ही में है। और इसका मकसद सिर्फ ये था कि हिंदी पढ़ने वालों को वो ज़्यादा से ज़्यादा इन चीज़ों के बारे में बता सकें। तारीख़ी एतबार से ये किताब बहुत मुफीद है, क्योंकि 1929 में जैसा उन्होंने ईरान को देखा था वैसा ही लिखा, और आज इतना ज़माना उसके ऊपर गुज़र जाने के बाद जो बहुत ही बदल चुका है, ये किताब जब हम पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि एक मुल्क किस तरह से तरक्की के रास्ते तय करता है। इस किताब में ईरान की सियासी हैसियत को छोड़ करके तमाम समाजी, माशरती, इल्मी, अदबी तमाम बातें इसके अंदर आपको मिलेंगी। लाइब्रेरियों के हालात मिलेंगे, आवाम किस तरह ज़िंदगी गुजारते हैं, हाट बाज़ार कैसा है। उन्होंने मंदिरों का भी ज़िक्र किया है, मस्जिदों का भी ज़िक्र किया है, हिंदुओं के त्योहारों का भी ज़िक्र किया है। ईरान से वो अफ़गानिस्तान वापसी में लौट करके आते हैं तो उसको उन्होंने कुछ हिस्सा उन्होंने काबुल और कंधार का भी उसमें शामिल किया है। ये किताब बड़ी दिलचस्प है, और ख़ास करके जिन लोगों को सोशोलॉजी से दिलचस्पी है वो अगर इसे पढ़ें और इतना ज़माना गुज़रने के बाद आज ईरान की समाजियात को देखें तो उन्हें पता चलेगा कि एक मुल्क आज यहाँ तक पहुँचने में किन किन मराहिल से गुज़रा है।
मौलवी महेश प्रसाद का एक और काम है जिसका नाम है सुलेमान सौदागर। ये सुलेमान सौदागर का हिंद और चीन का सफ़रनामा है। इसका भी मैंने उर्दू में तर्जुमा किया है। इब्ने बतूता से 500 साल पहले ये मुसाफिर यानी सुलेमान सौदागर हिंदुस्तान आया था और उसने अपना सफ़रनामा अरबी ज़बान में लिखा। मौलवी साहब ने अरबी से बराह रास्त डायरेक्ट हिंदी में इसका तर्जुमा किया है, जबकि इसका तर्जुमा फ़्रांसीसी और अंग्रेज़ी में पहले ही हो चुका था। तर्जुमों या अनुवाद के ज़रिए एक ज़बान से दूसरी ज़बान में किसी कौम की तारीख़, तमद्दुन, इल्म अदब, तौर तरीक़ों, रस्म व रिवाज, रहन सहन वग़ैरह से हमारी वाक़फ़ियत होती है। लिहाजा तर्जुमा या अनुवाद का सिलसिला जारी रहना चाहिए। इससे हमारी इल्मी सरमाए में ज़बरदस्त इजाफ़ा होता है। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से वाबस्ता प्रोफेसर हुकुमचंद नैयर का और डॉक्टर अमृतलाल इशरत का भी ज़िक्र करना चाहूँगा कि उन्होंने भी बड़े इल्मी काम किए हैं। हुकुमचंद नैयर ने अमृत राय की किताब प्रेमचंद कलम का सिपाही उर्दू में तर्जुमा किया, जो 1992 में साहित्य अकेडमी से छपा। गालिब गौरव के नाम से 1969 में गालिब सदी के मौके पर यह किताब हिंदी में और नवाए गालिब उर्दू में शाया की। उन्होंने बनारस के बारे में गालिब की फ़ारसी मसनवी चिरागे दैर का हिंदी अनुवाद भी किया। इस मसनवी के उर्दू में कई तर्जुमे मिलते हैं। कालिदास गुप्ता रज़ा ने भी इसका तर्जुमा किया है उर्दू में। डॉक्टर नाहिद आबिदी ने संस्कृत में, पुरुषोत्तम निझावन ने अंग्रेज़ी और हिंदी में, डॉक्टर अमृतलाल इशरत ने उर्दू में इसका तर्जुमा किया है। डॉक्टर हुकुमचंद नैयर का पीएचडी का मकाला दुर्गा सहाय सुरूर जहानाबादी पर है। ये अपने वक्त के, ये प्रेमचंद का दौर है, उस ज़माने में दयानारायण निगम का ज़माना है। दुर्गा सहाय सुरूर बड़े ज़बरदस्त शायर, ख़ास करके हिंदुस्तानियत इनकी शायरी में पूरी तरह से झलकती है। उन्होंने बड़ी मेहनत से दुर्गा सहाय सुरूर जहानाबादी पर अपना शोध कार्य मुकम्मल किया और डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। पहली बार उर्दू के एक मायनाज शायर दुर्गा सहाय सुरूर की शख्सियत और शेरी कारनामों से उर्दू वालों को रूशनास कराया। राजकीय महिला महाविद्यालय रामपुर में उर्दू के असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर अलिफ नाजिम ने सुरूर जहानाबादी समग्र के नाम से 824 सफ़हात में हिंदी में एक किताब प्रकाशित की है, जिसे प्रोफेसर राजेंद्र जिज्ञासु जी को समर्पित किया गया है। डॉक्टर अलिफ नाजिम ने इस किताब में दुर्गा सहाय सुरूर का तमाम कलाम हिंदी में देवनागरी लिपि में पेश किया है, शाया किया है। इस नज़्म की इशाअत का मकसद दो कौमों के दरमियान इत्तेहाद व यकजहती, मज़लूम की हिमायत और सच और हक़ की सरबुलंदी है। सरशार की ये नज़में इंसानियत की अलमबरदारी कर रही हैं और हक़ गोई, बेबाकी और जुरतमंदी के जज्बात व एहसासात को बेदार कर रही हैं। जुल्म और जालिम के ख़िलाफ़ और हक़ पसंदों का, शायद कोई टेक्निकल गड़बड़ी के सबब दरमियान में बात रह गई। अब मुझे तो ये मालूम नहीं कि कौन सी बात कहाँ तक पहुँची। दुर्गा सहाय सुरूर जहानाबादी, दुर्गा सहाय सुरूर जहानाबादी की बात हो रही थी कि डॉक्टर हुकुमचंद नैयर ने दुर्गा सहाय सुरूर जहानाबादी की हयात और ख़िदमात पर उर्दू में पीएचडी का तहक़ीक़ी मकाला लिख करके डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। उन्होंने बड़ी मेहनत से ये काम किया है। किताब पढ़ने से ताल्लुक़ रखती है और उनकी इसी किताब के ज़रिए पहली बार दुर्गा सहाय सुरूर जहानाबादी उर्दू वालों के सामने पूरी तरह से आते हैं। राजकीय महिला महाविद्यालय रामपुर में उर्दू के असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर अलिफ नाजिम ने सुरूर जहानाबादी समग्र नाम से 824 सफ़हात में हिंदी में एक किताब प्रकाशित की है, जिसे प्रोफेसर राजेंद्र जिज्ञासु जी को समर्पित किया है। डॉक्टर अलिफ नाजिम ने महाशय जेमिनी सरशार की कुछ तवील नज़मों को
کربلا اور شہیدان کربلا کے نام سے بھی شائع کیا۔ اس نظم کی اشاعت کا مقصد دو قوموں کے درمیان اتحاد و یکجہتی، مظلوم کی حمایت اور سچ اور حق کی سربلندی ہے۔ سرشار کی یہ نظمیں انسانیت کی علمبرداری کر رہی ہیں اور حق گوئی، بے باکی، جرأت مندی کے جذبات و احساسات کو بیدار کر رہی ہیں، ظلم اور ظالم کے خلاف اور حق پسندوں کا دامن تھامنے اور انسانیت کو سربلند کرنے کا پیغام دے رہی ہیں۔ بنارس کا ذکر چل رہا تھا تو میں نے سوچا کہ بنارس میں صحافت پر بھی ایک ذرا سی روشنی ڈال دی جائے۔ بنارس میں چھپنے والے اردو اخبار آواز خلق کا ذکر کرنا اس لیے ضروری ہے کہ اس کے ایڈیٹر منشی گلاب چند ناداں بنارسی اپنے وقت کی بڑی صاف ستھری شاعری کے لیے جانے جاتے ہیں۔ وہ کائست قوم کی فلاح و بہبود کے لیے ہمیشہ کوشاں رہے۔ اس اخبار میں اس وقت کے مشہور لوگ بھی لکھتے تھے، جیسے منشی پریم چند، ونائک پرساد، طالب بنارسی، منشی پیارے لال، رونق دہلوی، تلوک چند محروم وغیرہ۔ یہ بات کم لوگ جانتے ہیں کہ پریم چند کا ناول اسرار معابد اسی اخبار میں قسطوں میں چھپتا تھا۔ واضح رہے کہ ڈاکٹر راجیش مشرا نے 1987 میں BHU سے ہی پروفیسر حکم چند نیر کی نگرانی میں ونائک پرساد، طالب بنارسی، حیات اور کارنامے کے عنوان سے بنارس کے ایک قدیم رنگ سخن کے شاعر، ادیب، ڈرامہ نگار پر تحقیقی کام کر کے بڑا اہم کام انجام دیا ہے۔ ڈاکٹر مشرا نے آواز خلق پر بھی قلم اٹھایا ہے۔ خوشنویسی، خطاطی، کیلیگرافی یا سلیک ایک ایسا آرٹ یا فن رہا ہے جس میں بڑے بڑے ماہرین فن نے اپنی ہنرمندی کا ثبوت دیا ہے۔ یہ آرٹ بھی خالص اسلامی آرٹ ہے اور اس کا تعلق عرب و ایران سے تھا۔ ہندوستان میں اسلام آنے کے بعد یہ فن بھی یہاں آیا اور دیکھتے ہی دیکھتے لوگوں کے دلوں پر چھا گیا۔ یہاں کی مسجدوں، میناروں، بڑی بڑی عمارتوں جیسے تاج محل، جامع مسجد، پلوں، سرایوں، کنووں وغیرہ مقامات پر عربی فارسی کے جو کتبے نظر آتے ہیں، جنہیں ہم انسکرپشنز کہتے ہیں، خوش نویسی کا وہ لازوال نمونہ ہے جن کو پورے ملک میں دیکھا جا سکتا ہے۔ اس آرٹ میں جہاں مسلمانوں نے اپنی ہنرمندی کا ثبوت دیا ہے، وہیں غیر مسلموں نے بھی اس فن میں زبردست مہارت کا ثبوت فراہم کیا ہے۔ پہلے کتابیں یہی لوگ لکھتے تھے، چھپائی تو تھی نہیں، لہٰذا کاتبوں کی بڑی مانگ تھی۔ عبد الرحیم خان خانہ کے دربار میں سینکڑوں کاتب بیٹھے کتابیں لکھتے رہتے تھے۔ ہاتھ کی لکھی ہوئی ان کتابوں کو مخطوطہ یا قلمی کتاب یا پانڈو لپی یا مینuscript کہتے ہیں، جو یہاں کی لائبریریوں میں آپ کو دیکھنے کو مل جائیں گے۔ غیر مسلم کاتبوں نے نہ صرف یہ کہ کتابیں لکھیں بلکہ فارسی پڑھ کر درباروں میں بڑے بڑے منصب حاصل کیے اور منشی کہلائے۔ وہ خطوط بھی لکھتے تھے۔ ایسے لکھنے والوں میں مادھو رام، ہرکرن، چندر بھان برہمن، آنند رام مخلص وغیرہ کا نام سر فہرست ہے۔ یہ بھی جاننے کی چیز ہے کہ بادشاہ خود بھی خوش نویس ہوتے تھے۔ بابر کے بارے میں کتابوں میں ملتا ہے کہ اس نے ایک خط بابری ایجاد کیا تھا۔ ایسے غیر مسلم کاتبوں یا خوش نویسوں میں سے چند کا نام اور سن لیں: ٹوڈرمل، رائے منوہر، رائے پریم ناتھ، لچمن سنگھ، لچمی رام پنڈت، لالا سکھرام، راجہ امید سنگھ، راجہ شیر سنگھ، کنور پریم سنگھ، راجہ نند رام پنڈت، لالا درگا پرساد، شنکر ناتھ نادر۔ کچھ کاتب منشی نول کشور کے پریس میں بھی ملازمت سے وابستہ تھے۔ ان میں منشی برج لال، منشی چھیدی لال، منشی چمن لال، خیراتی لال شگفتہ، منشی دیوی پرساد سحر، منشی کالکا پرساد، منشی گوبند پرساد فضا، منشی مکھن لال، منشی مہتاب رائے، منشی ہیرا لال۔ ابھی منشی نول کشور کا نام آیا تو منشی نول کشور، میں تو ہمیشہ اپنی گفتگو میں یہ درخواست کرتا رہتا ہوں کہ جب بھی ہم اپنی ساہتیہ پر اور اس کے اتہاس پر بات کریں
تو ہمیں چاہیے کہ منشی نول کشور کو خراج عقیدت پیش کریں، کیونکہ آج جتنی کتابیں ان کی چھپی ہوئی ہماری لائبریریوں میں ملتی ہیں، ہم انہی سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ منشی نول کشور سنسکرت، اردو، فارسی، عربی اور اسلامیات میں جو خدمات انہوں نے دی ہیں وہ سنہری حرفوں سے لکھے جانے کے قابل۔ ان کے پریس کی چھپی کتابیں نہ صرف ہمارے ملک کی لائبریریوں میں ملتی ہیں بلکہ پوری دنیا کی لائبریریوں میں موجود ہیں۔ بعض لوگوں نے تو منشی جی کی چھاپی کتابوں کا کیٹلاگ بھی تیار کیا ہے۔ ان کی چھاپی بہت سی کتابیں ریختہ کی ویب سائٹ پر بھی ملتی ہیں۔ یہ کہنا نامناسب نہ ہوگا کہ جتنی کتابیں صرف منشی نول کشور کے پریس نے چھاپی ہیں، دنیا کے کسی ملک میں اتنی کتابیں کسی ایک پریس نے نہ چھاپی ہوں۔ اس طرح ہماری مشترکہ تہذیب کو دیس دنیا میں پھیلانے میں منشی نول کشور کے پریس کی خدمات کو بھلایا نہیں جا سکتا، اور بھلانا بھی نہیں چاہیے۔ وہ اودھ اخبار بھی نکالتے تھے جس میں پنڈت رتن ناتھ سرشار ایڈیٹر تھے۔ پریس کے مالک اور اخبار کے ایڈیٹر ہونے کے علاوہ منشی جی نے فارسی میں ایک تاریخ بھی لکھی ہے اور شاعری بھی کی ہے۔ انہوں نے اگر ہندو مت کی کتابیں چھاپی تو اسلامی کتب بھی، خاص کر قرآن اور اس کی تفسیریں بھی چھاپیں۔ اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ جن زبانوں میں، خاص کر اردو، فارسی، عربی میں نول کشور کی چھاپی کتابوں کے ساتھ ان کا نام باقی رہے گا۔ آج کے لوگوں میں جن نمائندہ لوگوں کا ذکر کرنا چاہیے وہ میں آپ کی خدمت میں ان میں سے کچھ کا اشارتاً ذکر کر رہا ہوں۔ پروفیسر گوپی چند نارنگ آج کے اہم لوگوں میں سب سے نمایاں نام ہے۔ ان کے علمی کارناموں کی فہرست بہت طویل ہے۔ انہوں نے قدیم و جدید ادب پر بہت کچھ لکھا ہے، لیکن ہمارے آج کے موضوع سے متعلق ان کا اہم کام ہندوستانی قصوں سے ماخوذ اردو مثنویاں ہیں۔ یہ کتاب ہمارے ملک کی قدیم تاریخ، سماجیات، رسوم و آداب، تیج تہوار وغیرہ جیسے تہذیبی اور معاشرتی معاملات کو بخوبی نمایاں کرتی ہے کہ ہمارے ملک میں یہاں کے لوگ، راجا یا رنگ یا عام انسان یا صوفی سنت، رشی منی کس طرح زندگی گزارتے تھے، اور زندگی گزارنے کے دوران جو واقعات و حادثات رونما ہوتے تھے انہیں اس عہد کا کوئی شاعر اپنی شاعری کا موضوع بنا لیتا تھا، جس کے مطالعے سے آج ہم سینکڑوں سال پرانی تہذیب سے آگاہ ہوتے ہیں۔ ایک نام ہے ڈاکٹر ٹی آر رینا، تیرتھ رام رینا۔ یہ جموں یونیورسٹی میں اردو کے پروفیسر تھے، اب ریٹائر ہو چکے ہیں۔ انہوں نے پنڈت میلا رام وفا کی حیات و خدمات پر بڑا اچھا کام کیا ہے۔ انہوں نے ملک کی آزادی کے لیے، یعنی پنڈت میلا رام وفا نے ملک کی آزادی کے لیے بڑی قربانیاں دی تھیں۔ مثلاً جب ملک غلامی کی زنجیروں میں جکڑا تھا اور پہلی عالمی جنگ کے شعلوں نے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا تو وفا نے صحافت یا جرنلزم کے ذریعے ملک کی آزادی کی جد و جہد میں قدم بڑھایا۔ رینا صاحب کی کوششوں سے میلا رام وفا کی حیات اور خدمات سے ہمیں کافی واقفیت ہوتی ہے۔ رینا صاحب نے اور بھی کئی اچھے کام کیے ہیں، جن میں سب سے بڑا کام رشید حسن خان کے خطوط اور ان کے لکھے مضامین، مقالے یا لیکھوں کو کتابی صورت میں لانا۔ اب تک کئی جلدیں وہ شائع کر چکے ہیں اور ابھی یہ سلسلہ آگے بڑھ رہا ہے۔ عصر حاضر میں میرے دوست پروفیسر چندر شیکھر، جو ڈپارٹمنٹ آف پرشین دہلی یونیورسٹی میں استاد ہیں اور ان دنوں تاشقند میں ہیں، ان کے والد دیوان شیو شنکر سہائے، جن کا تخلص تصور تھا، وہ پترکار، شاعر، ادیب اور پینٹر تھے۔ وہ 1924 میں امرتسر میں پیدا ہوئے تھے اور 1994 میں دہلی میں انہوں نے وفات پائی۔ انہوں نے اخبار پرتاپ دہلی میں بھی کام کیا، لیکن اس سے پہلے وہ امرتسر میں اخبار شیر بھارت، ویر بھارت اور نیا دور میں کام کر چکے تھے۔ انہوں نے فریڈم موومنٹ میں بھی حصہ لیا تھا۔ پرتاپ کے علاوہ تیج اور روزنامہ ملاپ میں بھی کام کیا۔
दिल्ली से शाये होने वाले कौमी आवाज़ के पहले न्यूज़ एडिटर थे। गुड़गांव या गुरुग्राम से अपना हफ्तेवार अखबार निशाना निकाला। उन्हें हुकूमत पंजाब के भाषा विभाग से 1991 में एवार्ड भी दिया गया। उर्दू में शायरी करते थे और डॉक्टर मनोहर सहाय अनवर से मशवरा करते थे या उनके शागिर्द थे। डॉक्टर मनोहर सहाय अनवर ने पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से फ़ारसी में पीएचडी की थी और कैंप कॉलेज दिल्ली में उर्दू और फ़ारसी के उस्ताद थे। अनवर भी शायर थे और उनका कलाम उर्दू के मशहूर रिसालों, पत्रिकाओं, मसलन 20वीं सदी वगैरह में छपता था और उनके लेख कई मशहूर पत्रिकाओं में छपे हुए हैं। मैं उनकी तहरीरों को जमा कर रहा हूँ, शायद आगे चलकर कोई एक किताब बन जाए। दीवाने शिव शंकर सहाय तसव्वुर से चंद एक अशार सुन लीजिए, बहुत अच्छा है। हम अहले मोहब्बत हैं, चलें अपनी डगर पर, दुनिया को जो कहना है वो कहती ही रहेगी। वही उर्दू के जिस पर नाज करते थे वतन वाले, वतन वालों को इससे बेरुखी देखी नहीं जाती। गैर मुस्लिम शुअरा ने न सिर्फ हिंदुओं की मजहबी किताबों का उर्दू नज़्म में तर्जुमा किया है, बल्कि फ़ारसी की मशहूर किताबों जैसे शाहनामा फ़िरदौसी, मौलाना रूम की मसनवी, सादी की गुलिस्तां बोस्तां करीमा और मौलाना जामी की यूसुफ ज़ुलेखा, ख़य्याम की रुबाइयात वग़ैरह का भी उर्दू के शायरों ने फ़ारसी से उर्दू में मंजूम तर्जुमा किया। इसमें मूलचंद मुंशी देहलवी हैं जो शाह नसीर के शागिर्द थे। 1832 में इनका इंतकाल हुआ। इन्होंने फ़िरदौसी के शाहनामे का उर्दू नज़्म में तर्जुमा किया। ये किताब कई बार छप चुकी है। तोताराम शाया लखनवी ने क़िस्सा अमीर हमज़ा और अलिफ लैला का उर्दू तर्जुमा किया। महाभारत का भी नज़्म में तर्जुमा किया। मुंशी शादीलाल चमन लखनवी ने अलिफ लैला की चौथी जिल्द, मुंशी लालिता प्रसाद ने क़िस्से चहार दरवेश को, दीवान जानी बिहारी आगरा ने कल गुलिस्तान बोस्तान अनवार सोहेली और मुंशी माता प्रसाद नैसा ने फसाने अजायब को नज़्म में तर्जुमा किया। वो गैर मुस्लिम शायरों में आपके पंडित दयाशंकर नसीम का ताल्लुक़ लखनऊ से है और इसलिए उनका ज़िक्र करना चाहूँगा कि उनकी जो मसनवी है गुलज़ार नसीम, वो यहाँ कोर्स में भी पढ़ाई जाती है और वो अपने फ़न का बेहतरीन नमूना है। यानी मसनवी तो एक बयानिया सिनफ़ शायरी है जिसमें बड़े बड़े वाक़यात और बड़े बड़े हादसात को नज़्म किया जाता है। जैसे फ़िरदौसी ने शाहनामा नज़्म किया है और उसमें कहते हैं कि 60,000 शेर हैं। तो ज़ाहिर है कि इतनी बड़ी बड़ी नज़मों के लिए मसनवी का जो ढांचा है, मसनवी का जो तालिब है, वो इस्तेमाल होता है। लेकिन इन्होंने उसको मुख्तसर करके, ये कम लफ्ज़ों में अपनी बात को कहना, ये ख़ुद एक आर्ट है और ये आर्ट सबको नहीं आता है। और दयाशंकर नसीम ने इस फ़न में अपनी महारत का सबूत दिया है और अपनी ज़बानों बयान के लिहाज से अपनी मसनवी को अपने दौर का तर्जुमान बना करके पेश किया है। जबकि उस ज़माने में लोग गज़ला, दो गज़ला से गज़ला भी कहते थे, लेकिन इन्होंने कई कई शेरों की जगह एक या दो शेर से काम चलाकर मसनवी में जो इख्तिसार का फ़न रखा है, ईजाज़ का जो फ़न रखा है, वो अपनी मिसाल आप है और बिल्कुल लाजवाब है। फ़ारसी शायरों और उर्दू शायरों के साथ साथ जो बातें हम करते चल रहे हैं, एक फ़न है तज़किरा नवीसी, जिसमें हम शायरों का अहवाल लिखते हैं, पुराने ज़माने के लोगों जो शायर गुज़रे हैं उनके बारे में, कौन थे, क्या थे, कब पैदा हुए, कहाँ से तालीम हासिल की और किसकी शायरी में किससे शागिर्दी इख्तियार की, ये सारी बातें उसमें होती हैं और नमूने के तौर पर दो चार शेर, एक आध गज़ल दिया जाता है। इसको तज़किरा नवीसी कहते हैं। तो ये उर्दू में भी है, उर्दू में फ़ारसी से आई, तो ये उर्दू में भी है। यानी उर्दू शायरों के भी सैकड़ों तज़किरे लिखे गए हैं। इब्तिदाई दौर के जो तज़किरे हैं वो
فارسی زبان میں ہیں، کیونکہ اس زمانے میں فارسی ہی رائج تھی، تو اس وقت کے دور کے حساب سے یہ ہے۔ لیکن فارسی میں تذکرے بے شمار لکھے گئے، خود ہندوستان میں لکشمی نارائن شفیق، بندرا بن داس خوشگو، بھگوان داس ہندی، خوب چند زکا، منشی درگا پرساد نادر، موہن لال انیس، منشی دیوی پرساد بشاس، منشی شیام سندر لال برق اور منشی موہن لال جگر بریلوی وغیرہ، ان لوگوں نے جو تذکرے لکھے ہیں۔ دلچسپ بات یہاں پر ہے، وقت کا بھی خیال رکھتے ہوئے وہ ضرور کہنا چاہیے، وہ یہ ہے کہ ہندوستان میں ہی یہ صرف ملتا ہے، اس کے فارسی کا جو گہوارہ ہے ایران، وہاں یہ بات نہیں پائی جاتی جو اب میں کہنے جا رہا ہوں، کہ یہاں ہمارے یہاں 3 ایسے تذکرہ نویس گزرے ہیں جنہوں نے 3 تذکرے لکھے ہیں، 3-4 تذکرہ نویس ایسے گزرے ہیں جنہوں نے 3 تذکرے لکھے ہیں۔ مثال کے طور پر مولوی میر غلام علی آزاد بلگرامی نے 3 تذکرے لکھے، ید بیضا، سرو آزاد اور خزانۂ عامرہ۔ ان کے شاگرد لکشمی نارائن شفیق اورنگ آبادی نے 3 تذکرے لکھے، پھولے رانا، چمنستان شعرا اور شام غریباں۔ اسی طرح سے مصحفی نے، میر غلام حمدانی مصحفی نے 3 تذکرے لکھے، تذکرہ ہندی، ریاض الفصحاء اور عقد ثریا۔ بہار کے ایک مصنف ہیں، تذکرہ نویس ہیں، ان کا نام ہے خلیل خان ابراہیم عظیم آبادی، تو انہوں نے بھی 3 تذکرے لکھے ہیں، گلزار ابراہیم، صحف ابراہیم اور خلاصۃ الکلام۔ ان 4 کے علاوہ ہندوستان میں بھی ایسا کوئی ادیب شاعر اردو میں بھی اور فارسی میں بھی نہیں نظر آتا جس نے اتنے، اور 3-4 لکھنے کا مقصد یہ ہے کہ الگ الگ صفات اور الگ الگ وشیشتائیں رکھتی ہیں یہ کتابیں، ایسا نہیں ہے کہ ایک ہی ڈھرے پر تینوں لکھی گئی ہیں، لیکن یہ نمونہ ہم ایران میں بھی نہیں پاتے ہیں۔ اس سے آپ کو اندازہ لگے گا کہ ہمارے یہاں کے جو بزرگ تھے وہ کس طرح سے سوچتے تھے اور کس طرح سے اس کو عمل میں لاتے تھے۔ فارسی کی شیرینی اور مٹھاس کے بارے میں آپ پہلے جانتے ہیں کہ مرزا غالب جو 1800 شعر ان کے اردو میں ہیں اور اس کی وجہ سے ان کا نام ساری دنیا میں ہے، لیکن وہ اپنی اردو شاعری کو پسند نہیں کرتے تھے، وہ اسے ہیچ اور کمتر سمجھتے تھے اپنی فارسی شاعری کے آگے۔ وہ کہتے تھے کہ فارسی بین تاب بینی نقش ہائے رنگ رنگ، بگذر از مجموعہ اردو کہ بے رنگ منست، یعنی میری فارسی دیکھو تب تمہیں رنگا رنگ نقش و نگار نظر آئیں گے، میری اردو شاعری کو چھوڑو کہ وہ تو بے رنگ ہے، یعنی فارسی کے مقابلے میں پھیکی ہے۔ تو آج کی اس گفتگو کو میں اب ختم کر رہا ہوں۔ ایک چیز اور ہے جو مجھے کہنا چاہیے، وہ یہ ہے کہ ہندی میں جو غزلیں لوگ لکھتے ہیں اور اس میں کوئی اردو کے جو الفاظ استعمال کرتے ہیں، وہ بعض الفاظ اردو کے حساب سے، کہنے کو تو اردو کا ہے لیکن وہ ہے نہیں۔ اس سلسلے میں میں نے ایک کوٹیشن دشینت کمار کی کتاب سے نقل کیا ہے، جسے میں چاہتا ہوں کہ آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ ہندی کے معروف کوی دشینت کمار نے اردو ہندی بھاشاؤں کی نزدیکی اور ایک دوسرے کو اپنانے کے بارے میں جو بات لکھی ہے، وہ میں چاہتا ہوں کہ سب کی نظر میں رہے اور اسی حساب سے وہ اردو کے الفاظ اپنی شاعری میں، اپنی لیکھنی میں استعمال کریں جو اس میں انہوں نے نصیحت کی ہے۔ یہ خود انہوں نے اپنے لیے لکھا ہے کہ غزلوں کو بھومکا کی ضرورت نہیں، ہونی بھی نہیں چاہیے، لیکن ایک کیفیت ان کی بھاشا کے بارے میں ضرور ہے۔ کچھ اردو داں دوستوں نے کچھ اردو شبدوں کے پریوگ پر اعتراض کیا،
उनका कहना है कि शब्द शहर नहीं शहर है, शहर नहीं शहर होता है, वज़न नहीं वज़न होता है। दुष्यंत कुमार कहते हैं कि ये कोई मुश्किल काम नहीं था, यानी ये उनके लिए कोई मुश्किल काम नहीं था कि शहर की जगह वो नगर लिख करके आगे बढ़ जाते, किंतु कहते हैं कि मैंने उर्दू शब्दों को उसी तरह से इस्तेमाल किया है जिस तरह से वो हिंदी में घुल मिल गए। तो ये बड़ा अहम पहलू था जो मैं चाहता था कि आपकी खिदमत में पेश करूं और सुनाऊं, क्योंकि बहुत सारे उर्दू के अल्फाज हम हिंदी में इस्तेमाल करते हैं लेकिन उनको सही तौर पर इन्होंने उसका जवाब पेश किया है कि उर्दू के वो अल्फाज जो हमारी ज़बान में यानी आम बोलचाल की ज़बान में जो एक्सेप्ट कर लिए गए हैं वो उसको हम उसी तरह से इस्तेमाल करें। अब हम मैं आखिर में दिल्ली की आखिरी दबिस्तान दिल्ली की आखिरी यादगार श्री आनंद मोहन ज़ुत्शी गुलजार देहलवी को याद करते हुए अपनी बात ख़त्म करते हैं कि हमारे बाद ज़बां की सनद नहीं होगी, वो ये कहा करते थे। और उन्होंने जिस तरह से उर्दू की नुमाइंदगी की है, दिल्ली के तमाम जलसों में हाज़िर होते थे और न सिर्फ ये कि अपना कलाम पढ़ते थे बल्कि तमाम जलसों की सदारत करते थे और उनके छत्र छाया में नई नस्ल के लोग कलाम पढ़ते थे और वो उनकी रहनुमाई करते थे। तो ये सब चीज़ें हैं जो हमें अगर हम इनको कभी कभी याद करें तो ये हमारी सआदतमंदी होगी। इन्हीं चंद अल्फाज के साथ मैं आप तमाम हजरात को बिलखुसूस हिंदी पत्रिका वाग्मय पत्रिका के तमाम ज़िम्मेदारों को, ख़ास करके डॉक्टर फ़िरोज़ ख़ान साहब को और उनके साथियों को इस प्रोग्राम के लिए मुबारकबाद देता हूं कि आपने बहुत अच्छा मौजू चुना। अब मालूम नहीं कहाँ तक आपको तशफ़ी हुई, भर के शुक्रिया।